हिंदुस्तान जहां जनूनी मोदी सरकार ने कोई कसर नहीं छोड़ी है कि ये सिर्फ हिंदुओं का मुल्क बनकर रह जाए, अक़लियतों ख़ुसूसन मुसलमानों पर जिस तरीके से अरसा हयात तंग किया जा रहा है, उन्हें अपने मजहबी अकायद को फॉलो करने पर जिस तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, आज की आज़ाद दुनिया में वो इंतहाई शर्मनाक है। इंडिया में ख़ुसूसन कोरोना वायरस के फैलाव के दौरान जिस तरह मोदी सरकार की पुष्ट पनाही पर मीडिया ने भरपूर कोशिश की कि मुसलमानों की मसाजिद को फसाद का गढ़ बना दिया जाए, हिंदुस्तान में वायरस के फैलाव के जिम्मेदार मुसलमानों को करार देकर मसाजिद पर ताला लगा दिया जाए। किसी को मुसलमानों की नमाज़े बाजमात से तकलीफ थी तो किसी को अजान की बुलंद होती हुई आवाज अजियत पहुंचाती थी। गर्ज के इस्लाम को हिंदुस्तान से देश निकाला देने के लिए भरपूर कोशिशें की गईं, लेकिन नूरे खुदा है कुफ्र की हरकत पे खंदाजन, फूंकों से ये चिराग बुझाया न जाएगा। हम देखते हैं कि कोई रोज ऐसा नहीं गुजरता जब हिंदुस्तान में निचली जात के हिंदू इस्लाम की जानिब मतवज्जो न होते हों। चाहे वो इस्लाम कबूल न भी करें, तब भी मुसलमानों का हुस्न इखलाक उन्हें इस्लाम के सही चेहरे से रूशनास न करवाता हो। हम सब की आज की वीडियो में आपके सामने दो ऐसे ही वाकयात रखने हैं जो बिलाशुबा ये साबित करेंगे कि इस्लाम दीन हक है और हक को फैलने से कोई नहीं रोक सकता। जब हक आ जाता है तो बातिल मिट जाता है। लेकिन ख़वातीन और हज़रात, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सब के सब्सक्राइबर जरूर बनिए ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको फ्यूचर में भी मिलती रहें। ख़वातीन और हज़रात, महाराष्ट्र और ख़ुसूसन मुंबई में इंतहा पसंद हिंदू जमात शिवसेना के पावर में होने की वजह से वहाँ के लोगों के इस्लाम के बारे में खासी गलत फहमियाँ मौजूद हैं। इस्लाम का सही चेहरा पेश करने के लिए और दुरुस्त तशख़्ख़ुस को उजागर करने के लिए महाराष्ट्र की एक मकामी मस्जिद के इमाम ने इस्लाम फॉर ऑल के नाम से एक तहरीक शुरू की। उसमें तमाम मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को मस्जिद में आज़ादाना आने जाने की इजाज़त थी और इस अमल के पीछे उस मस्जिद के इमाम का मकसद ये था कि वो लोग आकर मुसलमानों से डायलॉग कर सकें, कुछ भी सवाल कर सकें और उन्हें उनके जवाबात मुहैया किए जाएं। एक 20 साला मकामी हिंदू नौजवान का कहना था कि मेरे जहन में हमेशा से इस्लाम के बारे में डाउट्स मौजूद थे। मैं हमेशा ये सोचता था कि जब भी कोई बुरा काम, चोरी या इस तरह की कोई वारदात होती है तो वहाँ पर मुसलमान ही क्यों मौजूद होते हैं। मैं हमेशा ये जानना चाहता था कि इनकी अजान इतनी बुलंद और लंबी क्यों होती है और मुसलमान लोग हर जुमा नहा धोकर एहतमाम करके मस्जिद क्यों जाते हैं। इस हिंदू नौजवान का कहना था कि वो हमेशा से मुसलमानों की मस्जिद के अंदर जाकर देखना चाहते थे कि वो वहां पर करते क्या हैं, लेकिन उन्हें हमेशा यही जवाब मिला कि मस्जिद के अंदर किसी गैर मजहब के लोग दाखिल नहीं हो सकते हैं। लेकिन जब मकामी मस्जिद के इमाम ने इस्लाम फॉर ऑल के नाम से ये तहरीक शुरू की तो इस नौजवान को एक मौका मिल गया कि वो मस्जिद के अंदर जाए, मुसलमानों को इबादत करता हुआ खुद देखे और मुसलमानों के सामने अपने सवालात रखे। इस नौजवान के साथ बहुत से दीगर मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी मस्जिद के अंदर गए। उन्होंने मुसलमानों को बाजमात नमाज अदा करते हुए खुद देखा और वो जो उनके जहन में गलत फहमियाँ मौजूद थीं कि शायद यहाँ पर मुसलमान नौजवानों की ब्रेन वॉशिंग की जाती है, उन्हें दहशतगर्दी की तरबियत दी जाती है, लेकिन जब उन्होंने ये सुना कि इमाम मस्जिद तो ये कह रहे हैं कि अगर मुसलमान किसी मुसीबत ज़दा के काम आता है, लोगों के लिए आसानियाँ क्रिएट कर रहा है, तब जाकर समझा जाएगा कि उसकी नमाज कबूल हुई है और वो सही तरीके से नमाज अदा कर रहा है, अपनी जिंदगी पर उसे लागू भी कर रहा है। बिलाशुबा इन तमाम बातों ने, मस्जिद के अंदरूनी सुकून ने, मुसलमानों के बाजमात नमाज के डिसिप्लिन ने इस हिंदू नौजवान को मुतासिर किया और उसने इतराफ़ किया कि इस्लाम के बारे में उसके जहन में जो भी गलत फहमियाँ मौजूद थीं वो तमाम ख़त्म हो चुकी हैं। मुसलमानों की इल्हामी किताब कुरान किसी को नुकसान पहुँचाने का दरस नहीं देती है। जिस तरह हिंदुओं की किताब गीता उनके लिए मुक़द्दस है, उसी तरह मुसलमानों की किताब भी मुक़द्दस है। इस नौजवान का कहना था कि हम इंसान सब एक हैं, बराबर हैं, खून का रंग भी एक है और हमें पैदा करने वाला भी एक है। ख़वातीन और हज़रात, दूसरे मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को मस्जिद में इनवाइट करने का ये अमल सोशल मीडिया पर कुछ लोगों ने सराहा तो कुछ लोगों ने इस पर तनकीद भी की। बाज़ लोगों का मौक़िफ़ था कि इस इमाम मस्जिद के चंद मिनट के अमल ने वो काम किया है जो शायद इस्लाम की तबलीग करने वाले सैकड़ों बरस नहीं कर पाए हैं और इस बात का सबूत इस हिंदू नौजवान की बदलती हुई सोच
سوچ ہے، جبکہ اس فیصلے کی مخالفت کرنے والے لوگوں کا موقف یہ تھا کہ مسجد خدا کا گھر ہوتا ہے اور یہاں پر کسی ناپاک شخص کو داخلے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے تھی۔ آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ خواتین و حضرات، اس وقت جبکہ انڈیا میں سٹیزن شپ بل کے نتیجے میں ہندوستان کے مختلف شہروں میں مذہبی اور قومیت کی بنیاد پر تفریق کی کوشش کے خلاف احتجاج جاری ہے، تو وہیں کیرلا کی ہندو اور مسلم کمیونٹی نے مل کر مذہبی رواداری اور انسانیت کا اعلیٰ درس بھی دیا۔ انڈیا کی ریاست کیرلا میں مقامی مسلمانوں نے مذہبی ہم آہنگی کی مثال قائم کرتے ہوئے ایک ہندو جوڑے کی شادی کا اہتمام ایک 100 سال قدیم مسجد کے احاطے میں کیا۔ نوبیاہتا دلہن وہ پہلی عورت ہے جس نے ایک 100 سالہ پرانی چیڑ والی مسجد میں قدم رکھا۔ بھارتی ریاست کیرلا کے شہر قیام کولم میں موجود 100 سال پرانی مسجد کی انتظامیہ نے ایک ہندو جوڑے کو اس مسجد میں شادی کی رسومات ادا کرنے کی اجازت دی۔ شادی کے خواہش مند جوڑے کے پاس شادی کے اخراجات پورے کرنے کے لیے رقم موجود نہیں تھی، لہٰذا کیرلا کی اس 100 سالہ قدیم مسجد کی انتظامی کمیٹی نے ان کو مسجد کے احاطے میں شادی کرنے کی اجازت دینے کا فیصلہ کیا اور شادی کی تقریب میں ہندو رسومات کو ملحوظ خاطر بھی رکھا گیا۔ اس موقع پر اس مسجد کی انتظامیہ کی جانب سے نئے شادی شدہ جوڑے کو نئی زندگی شروع کرنے پر تحائف بھی دیے گئے، جن میں قیمتی زیورات، ایک بڑی رقم اور گھریلو ضرورت کا سامان بھی شامل تھا۔ شادی کے موقع پر آئے ہوئے مہمانوں کے لیے دعوت کا اہتمام بھی اہل محلہ اور مسجد کی انتظامیہ ہی نے کیا تھا اور مسلمان اہل محلہ نے مہمانوں کے لیے بطور خاص ویجیٹیرین کھانوں کا بندوبست کیا تھا۔ دلہن کی ماں نے اپنی بیٹی کی شادی کے لیے مالی مدد کے لیے مسلم جماعت کمیٹی کو درخواست دی تھی، جس کے بعد مسلمانوں کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا کہ اس لڑکی کی شادی کی رسومات مسجد کے احاطے میں کی جائے گی اور شادی کے تمام اخراجات مسلمان ہی برداشت کریں گے۔ مسلمانوں کے اس بہترین فیصلے نے نہ صرف دنیا بھر میں اور خصوصاً ہندوستان میں بھی پذیرائی سمیٹی، لیکن یہاں پر بھی تنقید کرنے والے پیچھے نہیں ہٹے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہندوؤں کی شادیوں کی رسومات میں اکثر ان کے خداؤں کا نام پکارا جاتا ہے اور اللہ کے گھر مسجد میں اس طرح کی رسومات ادا کرنا اور پوجا پاٹ کرنا ہرگز درست فیصلہ نہیں ہے۔ کچھ سوشل میڈیا یوزرز اس فیصلے کی حمایت کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ صحیح بخاری میں واقعہ موجود ہے کہ جب ایک غیر مسلم وفد رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کرنے کے لیے آیا تو انہیں مسجد نبوی میں ٹھہرنے کی اجازت دے دی گئی تھی، اس لیے غیر مسلموں کو مساجد میں آنے کی اجازت ہونی چاہیے، اسی طریقے سے شاید وہ اسلام کے قریب بھی آ جائیں۔ دوستو، اس حساس موضوع پر آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ہماری رہنمائی ضرور کیجیے گا۔ یہ دونوں واقعات آپ کے سامنے رکھنے کا صرف اور صرف ایک ہی مقصد تھا کہ مسلمانوں کو ان واقعات سے سیکھنا چاہیے۔ ہر مسلمان اسلام کا نمائندہ، ایمبیسڈر ہوتا ہے اور اسے اپنا اخلاق اسی طرح کا رکھنا چاہیے جس طرح ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غیر مسلموں کے ساتھ سلوک کیا کرتے تھے، تاکہ جب بھی کوئی غیر مسلم کسی مسلمان سے ملے تو وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو جائے کہ جو شخص اس قدر اعلیٰ اخلاق کا مالک ہے تو جس دین کو وہ فالو کرتا ہے وہ کس قدر شاندار ہوگا۔ پوری امید کرتے ہیں کہ ہماری اس کاوش نے آپ کو سوچنے پر ضرور مجبور کیا ہوگا، اور اگر ہم اس میں کامیاب ہوئے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے، اور ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے ہمارے سبسکرائبرز بن جائیے۔ جلد ایسے ہی انفارمیٹیو سیشن میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔